नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह इन्नल्लाह व मलाइकातुहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी बहन यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब्बे करीम से इल्तिजा है कि वो हमारे घरों में खैर व बरकत अता फ़रमाए, मुझ समेत कुल बीमारों को शफ़ा अता फ़रमाए, बेज़रों को ज़र दे, बेघरों को घर दे, बे औलादों को साहब औलाद करे, सब परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमाए, हमें ज़ालिमों, दुश्मनों, हासिदों, बुरी नज़र, बुरे लोगों से बचाकर अपने दामन रहमत में छुपाए और हम सब की नेक दिली हजात को कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। मेरी आज की इस्लामी वीडियो का मौजू है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक़ करीमा और सिफ़ात हमीदा खुल्क़ुल कुरआन। जबीर बिन नज़ीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि मैं हज पर गया और सईदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मिला। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक़ के मुतल्लिक़ सवाल किया तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाने लगी, काना खुल्क़ुहु रसूलुल्लाहि अल कुरआन। तर्जमा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुल्क़ कुरआन है। उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर किसी का इखलाक़ बेहतर नहीं हो सकता। जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई सहाबी या घर का फ़र्द आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, लब्बैक, मैं हाज़िर हूँ। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, व इन्नका लअला खुल्क़िन अज़ीम, सूरह कलम आयत नंबर 4। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुल्क़ अज़ीम के मालिक हैं। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अवामुन नास से हुस्न सलूक। ख़ारजा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि कुछ लोग मेरे वालिद हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भाई के पास आए और कहा कि हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक़ के मुतल्लिक़ कुछ बतलाइए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोसी था। जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही उतरती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बुलाते, मैं हाज़िर होता और वही लिखता। और जब हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुनिया की बात करते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दुनिया की बात करते। अगर हम आखरत का ज़िक्र छेड़ते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें आखरत की बातें बतलाना शुरू कर देते। अगर खाने का ज़िक्र चलता तो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे हमनवा होते। मैं इन सब मामलात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस तुम्हें बतला सकता हूँ। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरियाए लुत्फ़ व करम अपनी जुलानियों पर था। किस खनक तर सुबह में कोई लोंडी, ग़ुलाम या बच्चा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं से पानी लाने के लिए कहता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए पानी ले आते और इसका चेहरा और हाथ धुलवाते। कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ कान लगा लेते और जब तक वो अपनी बात मुकम्मल न कर लेता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे तवज्जो न हटाते। और अगर कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़ना चाहता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिला तकल्लुफ़ पकड़ा देते और जब तक वो खुद ना छोड़ देता ना छुड़वाते। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अज़वाज से हुस्न सलूक। सईदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है, फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी किसी बीवी को कभी ना मारा और ना ही जहाद फ़ी सबीलिल्लाह के अलावा कभी किसी को हाथ से ज़रब लगाई। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई ज़्यादती करता तो उससे इंतकाम न लेते। हाँ, अल्लाह की तरफ मुकर्रर करदा हदूद शरिया पामाल की जाती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ा इलाही के लिए इंतकामी कार्रवाई ज़रूर करते। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुद्दाम से हुस्न सलूक। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि मैंने कई साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कभी मारा, ना गाली दी और ना डांट पिलाई और ना कभी नाराज़ हुए। अगर मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तकमील में कोताही करता तो मुझे कभी ना झिड़कते। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों में से कोई मुझे झिड़कता तो उसे फरमाते, छोड़ो इसे, अगर ये काम तकदीर में लिखा होता जो खादिम नहीं कर सका तो वो ज़रूर होकर रहता।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گواروں اور پاگلوں سے حسن سلوک۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک عورت کی عقل میں کچھ فطور تھا، یعنی پاگل تھی۔ ایک مرتبہ کہنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فلاں شخص کی ماں، تو مجھے جدھر لے جانا چاہتی ہے لے چل، میں تیرے ساتھ چلوں گا۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرف لے گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سرگوشی میں بات کرتی رہی۔ جب وہ بات مکمل کر چکی تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے۔ پاگل کا بھی دل نہیں توڑا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے موٹے کنارے والی نجران سے آئی ہوئی ایک چادر کندھوں پر رکھی ہوئی تھی۔ اچانک ایک دیہاتی شخص آ دھمکا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چادر سے پکڑ کر خوب زور سے جھنجھوڑا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے سخت جھنجھوڑنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک پر چادر کے موٹے کنارے سے نشان پڑ گئے۔ پھر وہ کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے پاس جو اللہ کا مال ہے مجھے اس میں سے کچھ دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک نظر دیکھا اور مسکرا دیے اور حکم فرمایا کہ اسے کچھ دے دیا جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ۔ الشیخ خطیب نے حدیث رقم 526 عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان سے ذکر کی۔ انہوں نے بیان کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدم علیہ السلام سے وہ لغزش ہو گئی جس کا انہوں نے ارتکاب کیا تھا، انہوں نے اپنا سر عرش کی طرف اٹھایا تو عرض کیا، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ مجھے بخش دے۔ پس اللہ نے ان کی طرف وحی بھیجی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں؟ انہوں نے عرض کیا، تیرا نام بلند ہو۔ جب تو نے مجھے پیدا فرمایا تھا میں نے اپنا سر تیرے عرش کی طرف اٹھایا تھا، وہاں یہ لکھا ہوا دیکھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو میں نے جان لیا کہ ان سے بڑھ کر کسی کی قدر و منزلت نہیں جس کے نام کو تو نے اپنے نام کے ساتھ رکھا ہے۔ پس اللہ عز و جل نے ان کی طرف وحی بھیجی، اے آدم علیہ السلام، آپ کی ذریت اولاد میں سے وہ آخری نبی ہیں اور ان کی امت کی اولاد میں سے آخری امت ہے۔ آدم اگر وہ نہ ہوتے تو میں آپ کو بھی تخلیق نہ کرتا۔ طبرانی کے علاوہ روایت میں ہے، جب تم نے ان کے ذریعے مجھ سے تقرب حاصل کیا تو میں نے تمہیں بخش دیا۔ امام حاکم نے فرمایا، سلسلہ صحیح اسناد۔ اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ بنانے کا ثبوت ملتا ہے، اور یہ تو اس وقت سے جس وقت کے ابھی یہ عالم دو جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے متشرف نہیں ہوا تھا۔ ذکر قیامت۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ ارشاد فرماتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں سرخ ہو جاتی تھیں، آواز بلند ہو جاتی تھی اور غصہ زیادہ ہو جاتا تھا، حتیٰ کہ یہ حالت ہوتی گویا کہ آپ کسی لشکر سے ڈراتے ہوئے فرما رہے ہیں، وہ تم پر صبح کے وقت حملہ کرنے والا ہے اور وہ تم پر شام کے وقت حملہ کرنے والا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، مجھے قیامت کو ان دونوں کی طرح ساتھ ساتھ بھیجا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگشت شہادت اور درمیانی انگلی کو ملاتے اور فرماتے، اما بعد، بے شک سب سے بہتر کتاب اللہ کی کتاب ہے اور بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، اور دین میں ایجاد کردہ نئے کام سب سے برے ہیں، اور دین میں جاری کردہ ہر نیا کام بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ پھر فرماتے، میں ہر مومن کا اس کی جان سے بھی زیادہ حقدار ہوں۔ جس نے کوئی مال چھوڑا وہ اس کے اہل کا ہے، اور جس نے قرض یا بچے چھوڑے تو اس قرض کی ادائیگی اور ان کی پرورش میرے ذمہ ہے۔ سلسلہ صحیح مسلم۔